मोमिन को लेते हैं। मोमिन जी, आवाज आ रही है मेरी? जी भाई। जी हाफिज भाई, मैंने आपकी वीडियो देखी थी, उसमें आपने कहा कि आप जो है इन मजहबी खुदाओं को नहीं मानते, आप एग्नोस्टिक एथिस्ट है। तो क्या आप किसी खुदा को मानते हैं जो इन मजहबों से अलग है? मैं ये कहता हूँ कि इन खुदाओं का अगर कोई खुदा है तो वो इन खुदाओं का खुदा नहीं हो सकता, इन मजहबों का खुदा नहीं हो सकता। और अगर जो और वो कोई खुदा है, हम उसके बारे में हाँ या ना नहीं कह सकते। लेकिन मेरा मेरा खदशा ये है कि कोई खुदा नहीं है। अच्छा, अगर होगा तो आपने कहा कि हाँ या नहीं नहीं कह सकते। सपोज सिर्फ 30% चांसेस है कि होगा, तो फिर आपको क्या लगता है कि उसने हमें बेकार में पैदा किया होगा या किसी मकसद के लिए? हो सकता है बेकार में पैदा करके छोड़ दिया, होने को तो कुछ भी हो सकता। नहीं, देखिए, क्योंकि ये तो उसके तारीख के खिलाफ होगा ना कि वो बेकार चीजें बनाता है। इतनी बड़ी कायनात का खुदा मतलब बेकार की चीजें कैसे बनाता होगा? मतलब जिस तरह हो सकता है साइंटिस्ट बना के मर गया हो, हो सकता है बना के मर गया हो। नहीं भाई, देखिए, इस पे आपका मजाक उड़ सकता है कि खुदा ने बना के वो मर गया। नहीं हो ये सकता तो नहीं, मतलब क्यों बहुत। नहीं। इंसान ने गाड़ी बना के, इंसान ने जैसे पहला जहाज बनाया था, वो मर नहीं गया। नहीं, खुदा और इंसान का फर्क जो कायनात को बनाया, इसका मतलब वो एक तो कायनात से पहले था। अगर जरूरी पहले नहीं है था ना। तो फिर आप देखें, जब फलसफे में आप देखते हैं ना, आप हर चीज उस चीज को देखते हैं जो हो सकती है, जो मुमकिनात में है। मुमकिनात में फॉर एग्जाम्पल एक मुमकिनात में कहा जाता है खुदा की एक दलील है कि और खुदा नहीं हो सकते, क्योंकि अगर और खुदा होते तो वो आपस में ही लड़ लड़ के मर जाते। तो ये एक मुमकिनात अल्लाह मियां ने भी दी कि नहीं हो सकता था कि एक खुदा, मल्टीपल खुदा होते, एक ही खुदा हो सकता। तो ये मुमकिनात में देखा जाता। तो मुमकिनात में से हम देख रहे हैं कि मजहबी खुदा तो नहीं है, ये तो खत्म हो गया। अब क्या खुदा हो सकता? क्या कोई एलियन हो सकता है जिसने एक अपने बच्चे को टास्क दियो कि एक यूनिवर्स बना के दिखाओ बेटा? ये भी मुमकिन हो सकता। इसमें हंसने वाली क्या बात है? मुमकिनात में जी, तो कुछ भी हो सकता। मतलब मैं आपको मुमकिनात बता रहा हूँ। तो मुमकिनात में ऐसे भी हो सकता है उसने खुदा ने बनाया हो, उसका कोई बाप हो, उसका भी बाप हो, वो भी सिलसिला चलता आ रहा हो, एक बच्चे ने ऐसे खुदाई बच्चे ने काम कर दिया। मैं ये नहीं कह रहा ये ऐसा ही है, मैं कह रहा हूं मुमकिनात में कुछ भी हो सकता है। आपकी जो मुमकिनात है ना कि एक खुदा हमेशा से था, उसने कायनात बनाई, उसने 14 अरब साल इंतजार किया, डायनासोर भेजे, फिर उसने रसूल अल्लाह को भेज दिया। ये उन सारी मुमकिनात में से एक छोटी सी मुमकिनात है जिसको आप हकीकत समझते हैं और आप समझते हैं यही सबसे बड़ी पॉसिबिलिटी है, जो कि रियलिटी है। सॉरी सर, ऐसे नहीं है। ये सैकड़ों मुमकिनात में से एक छोटी सी मुमकिन, एक ऐसी मुमकिनात भी है जो हमने अभी सोची ही नहीं है, वो भी मुमकिनात हो सकती हैं। तो इस पे कभी गौर कीजिएगा बैठ के। जी, आप जो कहते हैं कि मतलब सोलर सिस्टम इतनी बड़ी कायनात क्यों बनाई और वो इतनी देर तक क्या करता रहा, फिर मतलब कुछ लाख साल पहले इंसान को बनाया, तो इसमें आपको मतलब क्या दिक्कत पेश आती है? खुदा ऐसा क्यों नहीं कर सकता? मतलब एक निज़ाम चलाता आ रहा हो ताकि हम बाद में जो है उस पे गौर फिक्र करके जो है ना बहुत सी चीज़ें डिस्कस करें। सपोज अगर आपके मुताबिक खुदा ने जो है वो सिर्फ हमारा सोलर सिस्टम बनाया होता और इसके मतलब अलावा कुछ नहीं बनाया होता, तो आज हम क्या करते हैं? मतलब हमारे पास इतनी टेक्नोलॉजी है, तो क्या सोलर सिस्टम के मतलब नज़दीक फिर दीवार होनी चाहिए जिसके आगे कुछ नहीं हो, या ऐसे ही हो खुला? तो हम कैसे कह सकते थे कि ये मतलब इतना बड़ा खुदा है? हम उसकी शान कैसे बयान कर सकते थे? क्योंकि सोलर सिस्टम तो आज हमारे सामने कुछ भी नहीं है, वो मतलब छोटी सी चीज है अच्छा अच्छा, कायनात मैं में। बता मैं जवाब देता हूं। तो आप यानी ये कह रहे हैं कि अगर अल्लाह मियां इतनी बड़ी कायनात ना बनाता तो हम खुदा की खुदाई या उसकी अजमत ना बयान कर सकते। तो ये तो अभी हमने 20वीं सदी में डिस्कवर किया है कि ये सारे जो और सारे, ये हम सिर्फ मिल्की वे गैलेक्सी के अंदर नहीं, और बहुत सारी गैलेक्सियां हैं। ये हमने 20वीं सदी में ओवर एडविन हबल के विद इन 10 इयर्स डिस्कवरी पेपर के पब्लिश होने के हमें पता चल गया कि कायनात कितनी बड़ी। तो क्या उससे पहले लोगों को खुदा की अजमत का नहीं था पता? क्या उससे पहले लोगों को नहीं था एहसास कि खुदा, क्या लोगों ने अल्लाह की इबादत नहीं कर रहे थे जब लोगों को यह भी नहीं पता था कि सूरज जमीन के गिर्द घूमती है, जमीन सूरज के गिर्द घूमती है? क्या तब लोग नहीं कर रहे थे? ये तो वो आप हमें जवाब दे रहे हैं जो पोस्ट हॉक, यानी जब कोई चीज डिस्कवर हो जाती है तो उसके गिर्द घूमने के लिए आप एक और नई तफसील बना देते हैं। हम तो तब मानते कि जब ये बातें
جیسے آپ نے لکھا کہ بیوی کو ساتھ پہلے بسترا بات کرنا بند کرو, بسترا لگ کرو, پھر اس کو پھنٹی لگاؤ, عورت کی گواہی آدھی ہے. جی میں جواب دوں حارث بھائی آپ کی بات کا؟ نہیں ابھی نہیں. اور آپ نے جس طرح وہ باتیں بڑی صاف صاف لکھی ہیں تو یہ بھی باتیں صاف صاف لکھ دینی تھی. پہلا آپ نے سوال پوچھا تھا کہ اللہ اتنی دیر کیوں بیٹھا رہا, کیا کرتا رہا. اللہ اس کی ہر چیز کے پیچھے منطق ہوتی ہے نا, ہر چیز کے پیچھے منطق ہے. اللہ نے کہا قتل نہیں کرنا, چوری نہیں کرنی, منطق ہے نا اس کے پیچھے, ہر چیز کے پیچھے منطق ہوتی ہے. تو اس منطق کا چونکہ اس نے جواب نہیں دیا, یا تو اگر جواب دے دیتا نا, قرآن میں لکھا ہوتا نا کہ ہم نے 14 ارب سال پرانی کائنات ہے, زمین 4 ارب سال پرانی ہے, اور تم سے پہلے کروڑوں سال تک بہت بڑے بڑے دیو ہیکل جاندار جانور ہوتے تھے, اور ہم نے تمہیں تو صرف 2 لاکھ سال پہلے پیدا کیا. اگر ہم پوری دنیا کے سولر سسٹم کی یونیورس 14 بلین ایئرز کو 24 گھنٹے پہ محیط کریں تو انسان ہاف اے سیکنڈ پہلے پیدا ہوا, اگر ہم پورے اس کو کریں. تو اگر اس طرح کے ٹائم سکیلز کا چھوٹا سا بھی ہمیں اللہ میں اندازہ دے دیتے تو ہم کہتے ہیں ہاں بھائی یہ بات, تب وہ ساری وہ باتیں ہونی تھی جو اس وقت کے لوگوں کو نہیں تھی پتا ہونی. ہمیں قرآن میں ایک چیز ایسی نہیں ملتی جو اس وقت کے لوگوں کو نہ پتا ہو. جی دیکھیے آج سے فار ایگزامپل 100 سال پہلے جب گاڑیاں یا جہاز نہیں بنے تھے تو تب 100 کلومیٹر یا 50 کلومیٹر دور جو شہر ہوتا تھا اس کو کہتے تھے کہ یہ بہت دور ہے. لیکن آج ہم 50 کلومیٹر یا 100 کلومیٹر 200 کلومیٹر کو بہت دور نہیں کہتے. اسی طریقے سے پہلے لوگ جو ہے نا سولر سسٹم کو ہی بہت بڑا سمجھتے تھے, جتنے وہ دیکھتے تھے ان کو لگتا تھا کہ یہ بہت بڑا ہے. لیکن آج کے دور میں ہم سولر سسٹم یا آج مطلب اتنی ٹیکنالوجی ہے کہ اب ہم لائٹ ایئرز میں ناپتے ہیں چیزوں کو. تو اسی طریقے سے چونکہ قرآن جو ہے قیامت تک کے لیے ہے, اور اللہ تعالیٰ نے ہر مطلب زمانے کے لوگوں کے لیے نشانیاں رکھی ہے. تو ہم کیسے کہہ سکتے ہیں, فار ایگزامپل آپ کہتے ہیں کہ پرانے زمانے کے لوگ تو مطلب ان کو تو کم سولر سسٹم ہی دکھائی دیتا تھا یا کام ہی دکھائی, کیا ان کو عظمت نہیں معلوم نہیں تھی. تو جیسے میں نے کہا کہ آج سے 100 سال پہلے ہم کو کوئی 100 کلومیٹر دور شہر بہت دور لگتا تھا, لیکن آج نہیں لگتا. اسی طریقے سے آج ہمیں وہ بڑا نہیں لگتا اگر صرف سولر سسٹم ہوتا. ہم نہیں کہتے کہ یہ اللہ تعالیٰ بہت بڑا ہے یا اس کا کریٹر وہ بہت شان والا ہے, کیونکہ ہم جو ہے نا صرف ہمارے پاس ایک سولر سسٹم ہوتا ہم کہتے ہیں کہ یہ کون سی بڑی بات ہے, چاند چیزیں بنائی. جی یعنی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر ہم صرف سولر سسٹم میں ہوتا تو ہم کہتے ہیں یہ کون سی بڑی بات ہے. تو آپ کو پتا ہے اس وقت کتنی یونیورس جو ہے ہم دیکھ بھی نہیں سکتے, جو کہ جس کا ہم اندازہ ہی نہیں لگا سکتے کہ کتنی بڑی ہے. جو یونیورس کی چوڑائی کا جو جی اندازہ ہے, ایک جی جی سیکنڈ ہو سکتی ہے. یار سن لو پوائنٹ. یہ آپ ساری وہ باتیں تب کر رہے ہو جو آپ کو مزید انفارمیشن مل رہی ہے. اگر آپ کی ہر بات کا جواب ہی یہی ہے کہ اللہ کو وہ پہلے سے پتا تھا, اللہ میں نے آپ کے لیے چھوڑا ہوا, کل کو ڈارک میٹر فلانی چیز ڈسکور کریں, آپ یہ کہہ دیں. آپ کی کتاب میں خاص بات تب ہونی تھی اگر آپ نے کوئی بات لکھی ہوتی. کوئی بندہ یہ کتاب نہیں لکھتا کہ کل کو تم جو کچھ ڈسکور کرو گے وہ مجھے پہلے سے پتا ہے, اور میں یہ ابھی لکھ رہا ہوں 2021 میں کہ کل تم کوئی چیز نئی چیز ڈسکور کرو گے, تم کرو گے نئی چیز ڈسکور. او بھائی میری کتاب کی اہمیت تب ہوگی جب اس کے اندر میں لکھوں گا کہ 2030 میں تم ڈارک میٹر کو سالو کر لو گے, پھر ہوگی ویلیو. یہ نہیں ہوگی ویلیو حارث سے اپنی کتاب میں لکھ دیا کہ 2030 میں ایک نئی ڈسکوری آئے گی, 2035 میں ایک نئی ڈسکوری ہے, وہ تو ہر سال نئی ڈسکوری آ رہی, اور اس کے اندر نشانیاں مجھے پہلے سے پتا وہ کیا ہے. کیا بتاؤ, نہیں بتانا نہیں, بتا دیا تو مزہ کیا رہے گا. یہ گول مٹول باتیں آپ کو اگر یہ باتیں سمجھ آتی ہیں, آپ کے دل کو لگتی ہیں تو سو بسم اللہ, ہمیں نہیں لگتی ہیں. یہ اس کے اندر بالکل جس دن آپ کی آنکھ سے عقیدت کی پٹی اتر گئی آپ نے کہا نہیں یہ اس سے بھونڈی کتاب اور کوئی نہیں ہے. Anyway, I have to wrap it up. جی میں آپ کو ایک اور ایگزامپل دیتا ہوں. مان لیجیے کہ آپ کے پاس جو ہے کوئی مہمان آتا ہے, کوئی دوست یا کوئی, تو آپ اپنی جو ہے اوقات کے مطابق اس کا استقبال کریں گے, انتظام کریں گے, کیا کچھ ڈیکوریشن لگائیں گے یا ایسا کچھ. تو اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ جو ہے وہ انسانوں کا یا مہمان یا جیسے ہم کہتے ہیں کہ پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کائنات بنائی, تو وہ اپنی اوقات کے مطابق جو ہے نا مطلب ڈیکوریشن مطلب کرے گا. تو اس لیے اتنی بڑی یونیورس ہمیں گواہی دیتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی اوقات کتنی بڑی ہے کہ اس نے انسانوں کے لیے اتنی بڑی کائنات بنائی اگر اسے دیکھنے تھوڑی کے چھوٹی لیے. یونیورس ہوتی تو اللہ کی گواہی کم ہونی تھی. اگر اسے 94 بلین لائٹ ایئرز چوڑی ہے, اگر 82 بلین ہوتی تو کم ہونی تھی, یا اگر 180 ہوتی تو اور زیادہ ہو نہیں جانی تھی. کیا بھونگیاں مار رہے ہیں یار آپ. نہیں بھائی, ابھی وہ تو
कायनात तो बढ़ रही है ना, अभी आप कैसे कह सकते हो कि नहीं इतनी तो बड़ी अल्लाह होती मियाँ की इतनी बड़ी अल्लाह मियाँ होती की है? अजमत बढ़ती, तो अल्लाह मियाँ की अजमत बढ़ती जा रही है। अल्लाह मियाँ की आज़मत बढ़ती नहीं जा रही है, ये हमें मतलब समझ आ रहा है वक्त के साथ साथ यानी मतलब जैसे नॉलेज आपने बढ़ती है वक्त कि के साथ कायनात साथ कितनी बड़ी है और हमारे वक्त के जी जी हाँ यानी वक्त के साथ जी साथ जी आपने अपनी बातों को गोल मटोल घुमाए जाना है, इससे ये साबित हो रहा है। अगर अल्लाह मियाँ की अजमत बयान करने के लिए इतनी बड़ी अल्लाह मियाँ की यूनिवर्स बनानी ताकि 2021 में 1930 में हबल ने डिस्कवर किया, तो 1930 में लोगों को पता चल जाएगा कि ओ भाई इसका कोई फायदा ही नहीं है, क्योंकि 1930 से पहले भी लोग जो मुसलमान थे वो तब भी अल्लाह की अजमत को मानते थे। ये कोई बात नहीं है। छोड़, और अगर छोटी होती तो उससे भी खुदा ने तो साबित या गलत साबित नहीं होना था। खुदा का केस तो मजबूत कमजोर इसलिए होता है कि खुदा ने एक भी ऐसी बात कायनात के बारे में नहीं लिखी जो हम आज पढ़े और हम कहें वाह ये तो कोई बहुत बड़ी बात आपने कर दी। ये है कोई बात जो उस वक्त के जी लोगों ने। मैं आई हैव टू चंद रैप इट चीजें अप। बताऊं आई आपको। हैव टू रैप इट अप। आई हैव टू रैप इट अप। आई एम सॉरी। मेरे इस नेक काम को जारी रखने के लिए मुझे पेपैल या पेट्रियन पे जरूर सपोर्ट कीजिए ताकि मैं अपना पैगाम ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचा सकूं।